हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर रिएक्शन चैनल। भाइयों और बहनों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रिएक्शन चैनल पे। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अरब को इजराइल से जंग में फतह क्यों नहीं होती, बाय मुफ्ती तारिक मसूद। तो दोस्तों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आगे जाके इसमें काफ़ी जानकारी हमें मिलेगी, तो लास्ट तक बने रहिएगा। और आगे देखने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको और भी अच्छे अच्छे वीडियोस अपडेट्स मिलते रहे। तो चलिए वीडियो देखते हैं और रिएक्शन देते हैं। सो लेट्स वॉच इट। वाह, हिंदू का मेरे पास एक मैसेज आया कि मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, मगर मुझे पता चला है कि जैसे हिंदुओं में जात पात का फर्क है, इस्लाम में भी ऐसा फर्क है। बोलो भाई है। तो मैं दुबई में था जब उनका व्हाट्सएप पे मैसेज आया, तो मैंने कहा मैं जब पहुंचूंगा तो मुझे कॉल पे बात करना। मैं दुबई में व्हाट्सएप पे कॉल नहीं होती, तो मैं आपको इसका जवाब दूंगा। तो उन्होंने कहा मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, मगर ये जात पात का फर्क किसमें है? तो मुसलमानों में भी। तो मैंने कहा मुसलमानों में है, यानी अगर फोन आया ना तो मैं उसका जवाब दूंगा। मुसलमानों में है मगर इस्लाम में नहीं है। नहीं है। वाह, मुसलमानों, सब मुसलमानों में भी नहीं है। अरबों में बड़ी असबियत है और मुख्तलिफ कौमों में बड़ी असबियत है। वो अजमी है, ये पाकिस्तानी है, ये फलाना है, ये ढमकाना है। लेकिन ऐसे भी लोग हैं। शेख सालेह अल उसैमीन सऊदी अरब के बड़े आलिम थे। अरबों में आप जाओ ना तो आपको वाज़ेह असबियत नजर आती है कि वो अरब की, उनमें तकब्बुर है कि हम अरब है। मैं समझता था सब में है, लेकिन मैंने शेख सालेह अल उसैमीन बड़े आलिम, उनका बयान सुना तो मुझे अंदाजा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह सब में नहीं है। उन्होंने बयान में कहा कि ये जो अरब इसराइल की जंग है ना, इसमें कभी भी अरबों को फतह नहीं होगी। ओह, ये बयान मैंने उनका सुना। अच्छा, सवाल पैदा तो क्यों, कोई बड़ी अजीब बात कर रहे हैं ना। हाँ, उन्होंने कहा इसलिए कि अल्लाह ने इस्लाम की मदद का वादा किया है, अरब की मदद का वादा नहीं किया। उन्होंने कहा इस जंग का नाम दोगे ना इस्लाम और इसराइल की जंग, मुसलमानों और इसराइल की जंग, फिर इसमें अल्लाह की मदद होगी। कितनी खूबसूरत बात की, हालांकि खुद अरबी है। मतलब दोस्तों, आप कितनी अच्छी तरीके से इन्होंने बात हमें समझाई है। सही बात है, बहुत पसंद आई ये बात कि कोई भी जात पात जो है वो इस्लाम में नहीं देखी जाती, क्योंकि जब कोई भी बंदा मस्जिद में जाकर खड़ा होता है, नमाज पढ़ता है, तो उसमें हर तरीके के लोग होते हैं, चाहे वो छोटे के हों या बड़े हों। मतलब इन द सेंस बहुत ज़्यादा पैसे वाले हो, मालदार हो, या थोड़े गरीब हो या फ़कीर हो, कोई भी इन द सेंस वो अल्लाह की निगाह में एक है। तो अल्लाह की निगाह में ना कोई दौलत वाला है, ना कोई फ़कीर है, कोई नहीं है। मतलब इन द सेंस एक वो बंदा है जो अल्लाह के सामने खड़ा है। क्या ख्याल है? उन्होंने कहा इस जंग पे लेबल ही गलत लग रहा है, अरब इसराइल जंग, तो अल्लाह कैसे मदद करेगा? अल्लाह ने अरब की मदद का वादा नहीं नबी किया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबों को मकाम दिलाने नहीं आए थे, इस्लाम को दुनिया में गालिब करने आए थे। सही बात। आप अगर अरबियत को फरोग देने के लिए आते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार सबसे पहले अरबों के खिलाफ न उठती। अरब के खिलाफ ग़ज़वा बदर पहली जंग है, किसके खिलाफ हुई थी? अरब के। अरब में किसके खिलाफ? कुरैशियों के खिलाफ। कुरैशियों में किसके खिलाफ? हाशमी के खिलाफ, जो नबी के कौम के लोग थे। बाप रे, हाशमियों के खिलाफ जंग हुई है सबसे पहले, जो नबी के कौम के थे। पता चला इस्लाम की जंग नजरियात की बेस पर होती है, कौम की बेस पे नहीं होती। नजरिया मुख्तलिफ था, वो बुत परस्त थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत किसकी दे रहे थे? तौहीद की। तो लड़ाई हुई है दोनों में। एक ही, अगर कौम के लिए आते तो आपकी लड़ाई सबसे पहले फारसियों के खिलाफ होती। अच्छा, समझ में आ रही है बात? सबसे पहले किसके खिलाफ होती? फारसियों अपनी कौम के खिलाफ ना होती। सबसे पहले आपकी तलवार अपनी कौम के, अपने सगे रिश्तेदारों के खिलाफ चली है। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु जब फारिस पहुंचे ना, ईरान पहुंचे जंग के लिए, जिहाद के लिए, तो खुद कहाँ के, किस कौम के थे? फारिस के। फारिस के थे। जंग की क़ियादत कर रहे थे अरबों की। किसकी क़ियादत कर रहे थे? अरबों की। पीछे सारे सहाबा, अरब, कुरैशी, हाशमी। तो हजरत सलमान फारसी कमांडर थे। तो ताबीन, तबा ताबीन जो अरब थे, उन्होंने कहा आपसे कमांडर से इजाज़त मांगी कि आप हमें इजाजत दें, हम हमला करें। और फरमाया ना। नबी ने हमें हुक्म दिया पहले 3 दिन क्या दो? दावत दो। 3 दिन दावत दो। सही बात। जल्दी मत करो, 3 दिन दावत दो। तो दावत देने का अंदाज क्या था? फारिस के पास गए, अपनी कौम के लोग कहने लगे, या अहल फारिस अना रजुलुम मिनकुम तरौना अल-अरब युतीऊननी। क्या स्टाइल था। सही बात। ये अहले फारिस तुम्हारी कौम का आदमी हूँ, अजमी, लेकिन अरब मेरे मातहत है।
یعنی تمہاری قوم کا آدمی کمانڈ کس کی کر رہا ہے؟ عربوں کی، جو کبھی کسی کو امیر بنانے کے لیے اپنے لیول کا نہیں سمجھتے تھے، کمانڈر کہاں سے بناتے تھے؟ یار پولیس کو فوراً فون کرو، بہت سیریس مسئلہ ہے۔ ارے عرب میں تو یہ بدبو تھی کہ ہمارے جیسا، اجمی کا مطلب گونگے، صحیح نا، جانوروں کو اجمی کہا جاتا ہے اس زمانے میں۔ اجما کا لفظ جو ہے نا جانور کے لیے استعمال ہوتا، تو ہمیں بھی کیا کہتے تھے؟ جانور، اجمی، بولنا ہی نہیں آتا، فساد تو ہم میں ہے، بہت گھٹیا سمجھتے تھے۔ تو یہ لفظ چونکہ اب رائج ہو گیا، تو اب رائج ہو گیا تو ختم نہیں کیا، کیونکہ جو کوئی لفظ رائج ہو جاتا ہے نا پھر اس کو ختم کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اصل میں آیا وہاں سے ہے، یہ جانور ہے، جیسے گونگے جانور ہوتے ہیں ایسے یہ بھی ہیں، انہیں کیا پتا۔ تو سلمان فارسی کیا کہہ رہے ہیں اسلام کی کو حق ثابت کرنے کے لیے کہ ہماری لڑائی قوم کی بنیاد پہ نہیں ہے۔ کہیں یہ نہ سمجھا عرب کو اجمیوں پر حکومت کا شوق ہو گیا ہے، اگر ہوتا تو میں جنگ کا کمانڈر نہ ہوتا۔ ترون العرب یطیعوننی، تم دیکھ رہے ہو کہ عرب کس کی اطاعت کر رہے ہیں، جو کبھی اپنے پیدل نہیں مانتے تھے کسی کو، آج مجھے انہوں نے کمانڈر بنایا ہوا ہے۔ بالکل مجھے اور صحابہ بہت ساری جگہوں پہ حضرت سلمان فارسی کو مسجد اپنے نماز میں امام بنایا کرتے تھے کہ آپ صحابی رسول ہیں، آپ صاحب علم ہیں، امامت کریں گے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ یہ عصبیت اسلام میں نہیں ہے، مسلمانوں میں آ گئی عصبیت، عربی اجمی کا اور یہ فلانا ڈمکانا، اور وہ بہت۔ تو اور یہی وجہ ہے کہ عرب اسرائیل کی جنگ میں اللہ کی طرف سے مدد نہیں آئی، کیونکہ اللہ نے کب کہا کہ میں عرب کی مدد کروں؟ اللہ نے کہا اسلام کا لیبل لگاؤ گے تو کیا ہوگا؟ مسلمانوں کی اور یہودیوں کی جنگ ہے، پھر دیکھو اللہ مدد کرے گا، کیوں نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ نے تو یہودیوں کے مقدر میں ذلت لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اللہ قوم کی مدد کرے گا تو لوگ کہیں گے دیکھو، عرب کہیں گے اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، اللہ اسلام کے ساتھ ہے۔ بہت اچھا سمجھا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت کو دنیا میں عام کیا ہے، بالکل، اور اسلام ہی کے ساتھ ہے۔ ہاں نکاح میں کفات کا جو مسئلہ ہے، اس میں جو کہا جاتا ہے کہ ایک عرب غیر عرب کا کفو نہیں ہے نکاح میں، یا اور لڑکی کی جب شادی کی جائے گی تو خاندان دیکھا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نکاح ایک دنیاوی معاملہ ہے، اس میں جب تک عورت کو دنیاوی لحاظ سے شوہر اوپر کے درجے کا نہ ملے یا اپنے برابر نہ ملے تو جوڑا کامیاب نہیں ہوتا۔ اسی وجہ سے فقہاء نے لکھا ہے کہ بالکل ایک کمتر لڑکی جو ہے، جو ایک یعنی ایک کمتر لڑکا، مثال کے طور پر ایک لڑکے کا پیشہ ہے بیچارہ جھاڑو لگاتا ہے، جائز ہے یہ بھی، وہ کوئی بہت اعلیٰ افسر کی بیٹی سے نکاح ولی کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتا، کیونکہ بے جوڑ کا رشتہ، یہ میچنگ کی شادی نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو جھاڑو لگا رہا ہے وہ کمتر ہے، مطلب یہ ہے کہ دنیاوی لحاظ سے کیونکہ کمتر سمجھا جاتا ہے تو یہ میچنگ کا رشتہ نہیں ہوگا، اس میں طلاق کے امکانات زیادہ ہیں۔ تو یہ تو کوئی بھی قوم ہو یا کوئی بھی عقل مند ہو تو وہ یہی مشورہ دے گا۔ ہاں اس میں کوئی ایسی الگ سے اضافی خصوصیات ہیں جس کی وجہ سے وہ اس کا ہم پلہ ہو گیا تو پھر ٹھیک ہے، اور ولی کی اجازت سے تو بہرحال صحیح ہے، ولی کی اجازت کے ساتھ تو بہرحال درست ہے۔ تو وہ نکاح کے معاملے میں تو اسلام نے برابری کا وہ کیا ہے، مگر عمومی ماحول میں اسلام نے جو ایک ہمیں جو دعوت دی ہے وہ یہی ہے، اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، تم میں اللہ کے نزدیک سب سے افضل وہ ہے جو تقوی والے ہیں۔ تبھی ہندوؤں میں جو سب سے پست قوم کے لوگ ہیں نا، کیا کہا جاتا ہے ان کو؟ شودر جو قوم ہے نا، سب سے کم، وہ زیادہ مسلمان ہوتے ہیں، اس لیے کہ ان کو اسلام میں وہی عزت ملتی ہے جو دوسرے مسلمانوں کی ہے۔ ہندوؤں کیا ان کو کوئی لفٹ کرانے کے لیے تیار نہیں ہوتا، تو مسلمان ہو جاتے، ان کو پتہ ہے مسلمان ہمیں اپنے جیسا سمجھ لیں گے، ہماری قوم ہمیں اپنے جیسا نہیں سمجھے، تو مسلمان سمجھتے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے۔ میں ایسے علماء کو جانتا ہوں، ایک شودر قوم کا ہندو مسلمان ہوا، انہوں نے اپنی بیٹی دی ہے اس کو، پہلے چیک کیا کہ اس کی ہے یا نہیں ہے، اور نکاح کر دیا۔ تو اگر وہ دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ پکا ہے اور اس کے پرانے جراثیم سارے اس میں ختم ہو گئے ہیں تو پھر وہ کفات کا مسئلہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ باپ تو یہی تو دیکھے گا نا کہ کفو ہے یا نہیں ہے، تو اس بیس پہ وہ کر دے گا نکاح، تو ایسا ہوا ہے۔ تو اس لیے اسلام کے بارے میں جو کہا جاتا ہے کہ قوموں کا ہوا وہ مسلمانوں میں ہے اور وہ بھی سب میں نہیں، اسلام میں ایسا بولے بھائی نہیں۔ ماشاءاللہ دوستو، بہت ہی اچھی طریقے سے طارق مسعود صاحب نے بتایا کہ عرب جو ہے وہ اسرائیل سے کیوں نہیں جیت سکتا، اور یہ جنگ جو چل رہی ہے یہ ایک بربادی کی طرف لے کے جا رہی ہے، اس سے حاصل وصول کچھ نہیں ہونے کا۔ کیونکہ دوستو اگر دیکھا جائے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے تھے اسلام لے کر، اور انہوں نے اسلام کے اوپر محنت کری اور اسلام کو دنیا میں پھیلانے کی کوشش کی۔ اسلام کا مطلب ہوتا ہے امن۔ تو دوستو یہ جو جنگ ہو رہی ہے، مطلب عرب کے اگر آپ ایک پرٹیکولر عرب کو لے کے چل رہے ہیں، ضروری نہیں کہ وہ جیت سکے یا ہار سکے، لیکن جب اسلام کی بات آتی ہے تو سبھی لوگ اگر مل کر کے اگر آگے بڑھے تو اس میں اللہ کی بھی مدد آئے گی، کیونکہ اسلام کے لیے
इंसान आगे बढ़ता है क्योंकि वो जालिमों को रोकता है जुल्म करने से, क्योंकि इस्लाम का मतलब है अमन। अगर अमन कहीं पर भी कायम नहीं है, अगर जुल्म हो रहा है तो सबको आगे बढ़ करके उस जुल्म को रोकना चाहिए। सही बात। क्योंकि अगर देखा जाए फ़लस्तीन की हालत बहुत ख़राब है, वहाँ के बच्चे मतलब छोटे छोटे बच्चों मतलब शहीद हो जा रहे हैं। क्या हो रहा है, बहुत से ज्यूज के बच्चे भी शहीद हुए। तो ये जंग से आम पब्लिक ही मर रही है, इससे कोई फ़ायदा किसी चीज़ को नहीं हो रहा, लेकिन नुकसान हो रहा है। नुकसान किसका हो रहा है? आम पब्लिक को, जो बेकसूर है वो लोग शहीद हो रहे हैं। सही बात है। तो दोस्तों इस मामले को देखते हुए हर एक इंसान का फर्ज है, क्योंकि इंसानियत इंसान ही अगर नहीं दिखाएंगे तो कौन दिखाएगा? सही बात है। इंसानियत के खातिर हर एक इंसान कोशिश करके मदद के लिए आगे बढ़े और जहां तक हो इस जुल्म को रोकने की कोशिश करे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ध्यान रखें। बाय बाय।